हालेलुया, यीशु मसीह की जय। खुदावंद का शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए, आज के दिन की तमाम नेमतों के लिए जो मुझे और आपको मेरे ज़िंदा और पाक खुदा ने अता की हैं। मेरे अजीज़ों, आज जिस बारे में हम कलाम सीखने वाले हैं वो शैतान को किस तरह हम दूर भगा सकते हैं और शैतान का किस तरह मुकाबला कर सकते हैं। तो इसके लिए कलाम मुक़द्दस में से हम याकूब के नाम ख़त 4 बाब और 7 आयत मुबारक को पढ़ेंगे। बस खुदा के ताबिया हो जाओ और अबलीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। आमीन। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत कसरत से नाजिल हो। आमीन। इस आयत मुबारक के पहले हिस्से पर अगर हम गौर करें तो कलाम फरमाता है कि बस खुदा के ताबिया हो जाओ, यानी कि अबलीस के मुकाबला करने से पहले हमें खुदा के ताबिया होना ज़रूरी है। खुदा के ताबिया अब हम किस तरह होंगे? खुदा के तमाम अहकामात पर रास्ती से चल के, और उससे ज़रूरी चीज़ पुख्ता ईमान के साथ हम खुदा के ताबिया हो जाएंगे। तो फिर हम हर एक चीज़ का मुकाबला कर सकते हैं। यानी दुनिया में रहते हुए जब हमें किसी जंग में जाते हैं तो हमारे पास हथियार का होना लाजमी है। अगर हमारे पास हथियार ना हो तो हम जंग नहीं लड़ सकते। इसी तरह अगर हम बगैर जंग के सामान के खाली हाथ लड़ने चले जाएं तो क्या हम जीत सकते हैं? नहीं मेरे अजीज़ों, हम कभी भी नहीं जीत सकते। हमें पहले तैयारी की ज़रूरत है कि हमारे पास हथियार हो, हमने कितने लोगों के साथ लड़ना है, टाइम क्या है और किस वक्त जाके हमने लड़ना है। तो जब ये सारी चीज़ें हमारे पास मुहैया होंगी तो फिर हम जब जंग लड़ने जाएंगे तो फिर हम जीतेंगे। इसी तरह जब हमने देख लिया है कि हमारा मुखालिफ जो है वो अबलीस है और इसके साथ हमारी जंग है, तो फिर हमें खुदा के साथ पुख्ता और मज़बूत होना पड़ेगा। जब हम खुदा के साथ पुख्ता और मज़बूत होंगे तो फिर हम अबलीस का मुकाबला कर सकेंगे। मेरे अजीज़ों, जब यीशु हमारे साथ होता है, जब हमारे पास रूह का हथियार होगा तो फिर अबलीस कभी भी हमें हरा नहीं सकता, बल्कि हम अबलीस को हराएंगे जब रूह के हथियार हमारे साथ हैं। मेरे अजीज़ों, यीशु मसीह जब हमारे साथ है तो हम कामिल ईमान हैं। तो अबलीस जो है वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इंसान पर हमलावर होता है। पहले वो देखता है कि इस इंसान को क्या क्या पसंद है, यानी कि किन बातों से ये खुश होता है, तो वो हमें उन चीज़ों में उलझाता है कि ये इन्हीं चीज़ों में उलझा रहे, खुदा के आगे ना झुके, खुदावंद के साथ साथ ना चले। जैसे कि मिसाल के तौर पर हमें फ़िल्मों में, ड्रामों में, गानों में, इंटरनेट पर, फेसबुक पर लगाए रखेगा और ऐसी चीज़ें वहाँ पर आती रहेंगी कि हम उस चीज़ को, फ़ोन को छोड़ेंगे ही नहीं कि हम खुदावंद के दुआ कर लें या कलाम पढ़ लें या खुदा के आगे झुक जाएं। और वो यही चाहता होता है कि हम खुदावंद के साथ ना चलें, हम दुआ ना करें, खुदावंद के साथ वक्त ना गुजारें, परस्तिश ना करें, कलाम मुक़द्दस को ना पढ़ें, बल्कि भूल जाएं। और जब वो इसमें हम उसे हराते हैं, हम अपनी पसंदीदा चीज़ों को तर्क कर कर खुदावंद को वक्त देते हैं, तो वो हार जाता है। और फिर वो इसके बाद क्या करता है कि वो हमारी नाकामियों को हमारे सामने ले आता है कि अरे तुम्हारा तो ये काम अभी तक नहीं हुआ, ये तो हो ही नहीं सकता। हमारे दिल के ख़यालात और ज़हनी तौर पर हमें डिस्टर्ब करता है, क्योंकि वो जानता है कि इंसान जब दिली और ज़हनी तौर पर परेशान होता है तो वो सोचना छोड़ देता है, और जब इंसान सोचना छोड़ देता है तो उसका किसी भी काम में ध्यान नहीं रहता, उसका किसी भी काम में दिल नहीं लगता और फिर वो खुदावंद की तरफ रुजू नहीं करता। तो इसके लिए वो क्या करता है कि अरे तुम तो इस काम के लिए कब से कोशिश कर रहे हो, तुम्हारा ये काम अभी तक नहीं हुआ, तुमने तो इस काम के लिए कितनी दुआ की है फिर भी नहीं हो रहा, अरे अब ये इस तरह नहीं हो रहा, तुम्हें झूठ बोलना पड़ेगा, तुम्हें रिश्वत देनी पड़ेगी, फिर ही तुम्हें ये तुम्हारा काम ये हो सकता है, या तुम्हें सेहत, अभी तक तुम्हें सेहत याबी नहीं मिली, तुम तो खुदा से
کب سے دعا کر رہے ہیں خداوند مجھے شفا دے دے، شفا دے دے. ارے خدا نے تمہیں شفا نہیں دینی، تمہیں کسی اچھے ڈاکٹر کو دکھانا پڑے گا، اور تمہارے پاس تو ڈاکٹر کو چیک کروانے کے لیے پیسے بھی نہیں ہیں. ارے تمہارے بچے بڑے ہو گئے ہیں، ان کی شادیوں کے لیے کیا تم نے کچھ جمع جوڑ کیا ہے؟ ان کے پاس تو کاروبار بھی نہیں ہے، تمہارا تو اپنا گھر بھی نہیں ہے، تم تو بے اولاد ہو، تمہاری تو کبھی اولاد بھی نہیں ہو سکتی. یعنی کہ ایسی چیزیں، ایسی باتیں جو کہ جو ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتی، اس کو بھی پتہ چل جاتا ہے ہماری کمزوریوں کا. پھر وہ ان کمزوریوں کو لے کر ہمیں ہرانے کی کوشش کرتا ہے کہ یہ دعا نہ کریں، خداوند کے ساتھ تو یہ بالکل نہ جڑیں. تو یہ اس کا مین مقصد ہوتا ہے میرے عزیزوں. لیکن جب ہم جیسے ہی ہمیں پتہ چلے کہ ہم اپنے ذہنی سوچوں اور خیالوں میں الجھ کے رہ گئے اور یہ ساری نیگیٹیوٹی ہمارے ذہن میں اور دل میں آ رہی ہے، تو آپ سمجھ لیں کہ ابلیس نے آپ کے اوپر حملہ کر دیا ہے، اور اب آپ نے ابلیس کو ہرانا ہے. اور آپ نے ابلیس کو کس طرح سے ہرانا ہے کہ آپ نے دعا کرنی شروع کر دینی ہے، زیادہ سے زیادہ خدا کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا شروع کر دینا ہے. کیونکہ جتنی زیادہ ہم دعا کرتے ہیں تو اتنے ہی ہمارے رکے ہوئے کام جو ہیں وہ پائے تکمیل تک پہنچتے ہیں اور ہمیں کامیابی ملتی ہے، اور شیطان جو ہے وہ ہار جاتا ہے میرے عزیزوں. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کلام مقدس میں جس طرح کہ پہلا پطرس 5 باب اور اس کی 8 آیت مبارکہ میں لکھا ہے کہ تم ہوشیار اور بیدار رہو، تمہارا مخالف ابلیس گرجنے والے شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے کہ کسی کو پھاڑ کھائے. یعنی خداوند یسوع مسیح نے ہمیں بتا دیا ہے کہ ہم نے ہوشیار اور بیدار رہنا ہے. کیونکہ جب ہم ہوشیار اور بیدار رہیں گے تو یہ جب سوچیں اور خیال ہمارے دل میں، ہمارے ذہن میں آئیں گے تو ہمیں پتہ ہوگا کہ یہ ہماری ناکامیاں نہیں ہیں، یہ کام امپاسبل نہیں ہے. یہ سارے کام ہو سکتے ہیں جب خداوند یسوع مسیح سے ہم دعا کرتے رہیں گے، کیونکہ وہ ہماری ناکامیوں کو ہمارے سامنے لا کر ہمیں ہراتا ہے کہ یہ ہار جائے، یہ انسان خدا سے دور ہو جائے، ایمان میں کمزور ہو جائے. یعنی کہ وہ اس کا فرسٹ اٹیک ہی ہمارے ایمان پر ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے اسے ایمان میں کمزور کر دوں. اور جب یہ ایمان میں کمزور ہوگا تو یہ اپنے ہی دنیاوی فکروں اور خیالوں میں رہے گا اور خدا کو بھول جائے گا. لیکن ہم اسے تب ہراتے ہیں جب ہم ان ساری سوچوں کو ترک کر کر خداوند کے ساتھ پوست رہتے ہیں، دعا کرتے رہتے ہیں، پرستش کرتے رہتے ہیں، خداوند کے کلام کو پڑھتے رہتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ پھر وہ بھاگ جاتا ہے ہم سے. وہ تو شیر ببر کی طرح یہ ساری چیزوں کو ہمارے سامنے لے کر آتا ہے کہ میں ان کو پھاڑ کھاؤں. لیکن جب ہم ان ساری باتوں کو ترک کر کر خدا کے ساتھ رہتے ہیں تو پھر وہ کیا کرتا ہے کہ وہ بھاگ جاتا ہے، کیونکہ اسے پتہ چل جاتا ہے کہ خداوند یسوع کے کلام پر یہ عمل رکھتے ہیں اور یہ عمل کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اور جب وہ کمزور ہو کر تھک جاتا ہے تو وہ بالکل ہی پھر ہم سے دور ہو جاتا ہے. تو ہم نے کمزور اور تھکنا نہیں، بلکہ ہم نے شیطان کو کمزور اور تھکانا ہے، کیونکہ ہماری طاقت اور قوت تو یسوع ہے، اور جب یسوع ہماری طاقت اور قوت ہے تو ہم ہار نہیں سکتے. جس طرح ایک بہت خوبصورت گیت ہے، یسوع میرے ساتھ ہے، یسوع میرے اندر ہے، یسوع کو میں پہنے ہوں، مجھ میں وہ زندہ ہے، یہی میری طاقت ہے، یہی میری قوت ہے، اسے نہیں بھولنا ہے، اسے نہیں بھولنا ہے. یسوع میرے ساتھ ہے، یسوع میرے اندر ہے. میرے عزیزو، جب خدا ہماری قوت اور طاقت ہے تو پھر ہم کبھی بھی ہار نہیں سکتے. تو پھر ابلیس جو ہے وہ ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتا اور وہ ہم سے بھاگ جائے گا، کیونکہ خداوند کے کلام کی تمام باتیں سچی ہیں. میرا ایمان ہے آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت ملی ہوگی، آپ کو زور اور قوت طاقت ملا ہوگا خداوند کی طرف سے، اور آپ ہمیشہ خداوند میں مضبوط رہیں. گاڈ بلیس یو آل. آمین.